अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज हम बात करने वाले हैं चंद ऐसे आसान गुनाहों के बारे में जो दिन रात हमसे होते हैं और कई मर्तबा हमें पता भी नहीं होता, और वो ऐसे सख्त गुनाह हैं जिनकी वजह से अल्लाह ताला कब्र ही के अंदर अजाब नाजिल करेगा। तरह तरह के अजाब कब्र के अंदर अल्लाह ताला उन चंद गुनाहों की वजह से, ऐसा तो बहुत है लेकिन मैं चंद आपके सामने पेश करूंगा। अल्लाह ताला अजाब नाजिल करेगा कब्र के अंदर, और कब्र ही के अंदर से हमारे ऊपर अल्लाह ताला का अजाब शुरू हो जाएगा। देखो, अजाब कब्र बिल्कुल हक है, इसका इनकार कोई नहीं कर सकता। कब्र के अंदर अजाब होता है गुनाहों की वजह से। अल्लाह ताला ने कुरान मुकद्दस में कई मकामात पर उस अजाब का जिक्र किया है। एक आयत में आपके सामने पेश करूं, हदीस रसूल के अंदर भी जिक्र है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अल्लाह ताला कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है, मिम्मा खतीआतिहिम उगरिकू फउदखिलू नारा, और अपनी खताओं की वजह से डुबो दिए गए, फिर आग में दाखिल किए गए। उस आग से मुराद कौन सी आग है? आलम बरज़ख की आग है। आलम बरज़ख क्या है? हम मर गए तो जैसे ही हम मरे हम आलम बरज़ख में दाखिल हो गए। जब तक कब्र में रहेंगे, जब तक हम उठाए नहीं जाएंगे क़यामत के दिन, उसके बीच का जो आलम है इसे आलम बरज़ख कहते हैं। मोटी भाषा में यूं समझे कि कब्र की जो जिंदगी है वो आलम बरज़ख है। कब्र का जो आलम है वो आलम बरज़ख है। तो आलम बरज़ख की आग यानी कब्र की आग, कब्र के अंदर आग भर दी गई। कब्र के अंदर जो अजाब है वो आलम बरज़ख का अजाब है। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आलम बरज़ख में अजाब होता है यानी कब्र में अजाब होता है, इस आयत मुबारका से हमें पता चलता है। इसी के साथ साथ आप देखें, एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसे कब्रिस्तान में पहुंचे जहां पर 4-5 कब्रें थी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम सहाबा के साथ थे। हुजूर ने सहाबा से दरियाफ्त किया, पूछा, ऐ मेरे सहाबा, क्या तुम इन मुर्दों को जानते हो? तो एक साहब ने कहा, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं जानता हूँ, ये कुफ्र की हालत में मरे थे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस उम्मत को बेशक कब्र के अंदर आजमाया जाता है, आजमाया जाएगा, यानी अजाब कब्र में मुब्तला किया जाएगा गुनाहों की वजह से। और आगे अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते कि अगर मुझे खौफ ना होता कि तुम मुर्दों को दफनाना छोड़ दो, तो मैं दुआ करता कि अल्लाह ताला ये अजाब जो मैं सुन रहा हूं तुम्हें भी सुनाए। मेरे भाइयों, जरा गौर करें, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ पर ये बात नहीं कर रहे हैं कि अगर तुम अजाब कब्र में मुब्तला हो जाओ तो तुम्हें पता चले, या फिर अल्लाह के रसूल अजाब कब्र को दिखाने की भी बात नहीं कर रहे। अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि जो अजाब हो रहा है उसका शोर कैसा है, और जिस मुर्दे पर अजाब हो रहा है वो कैसे चीखे मारता है। अगर ये तुम्हें सुने आ जाए, तुम्हारे कानों तक उनकी आवाजें पहुंच जाए, तो तुम अपने मुर्दों को दफनाना छोड़ दो। तो सोचो, जो बंदा अजाब में मुब्तला हो उसकी हालत कैसी होती होगी। अगर हमारे अंदर उस अजाब को सुनने की ताकत नहीं है तो जिस पर अजाब हो रहा है उसका हाल क्या होता होगा, और अगर हमें उस अजाब में मुब्तला कर दिया जाए तो हमारा हाल क्या होगा। अंदाजा करें मेरे भाइयों, अंदाजा करें। एक दफ़ा हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के रसूल के साथ थे। एक जगह पे हुजूर पहुंचे तो हुजूर जिस खच्चर पर बैठे थे वो उछलने लगा। हज़रत अबू सईद खुदरी ने अल्लाह के रसूल से दरियाफ्त किया, या रसूल अल्लाह, ये सवारी क्यों उछल रही है आपकी? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इसने उस मुर्दे की आवाज़ सुन ली है जिस पर अजाब हो रहा है और वो चीखो पुकार कर रहा है। अल्लाहु अकबर! कैसा अजाब होता होगा उसके ऊपर कि वो इतना जबरदस्त चिल्ला रहा है कि खच्चर उछल रहा है। सोचो, अगर वो अजाब हम पर अल्लाह ताला उतार दे, हमारा क्या हाल होगा कब्र में। क्या हमने उस अजाब से बचने की कुछ तरकीबें बनाई है? क्या हमने उस अजाब कब्र से बचने के लिए गुनाहों को छोड़ा है? मेरे भाइयों, तौबा करें गुनाहों से। कब्र का अजाब बड़ा खतरनाक होता है, और कैसा होता है आप देखें ना। एक इंसान को कब्र में रखा जाता है, एक तो कब्र बड़ी तंग होती है,
बड़ी तंग कब्र होती है, और ऊपर मिट्टी, नीचे मिट्टी, आजू मिट्टी, बाजू मिट्टी, ऐसी मिट्टी होती है कि आदमी करवटें भी बदल नहीं सकता। और कैसे करवटें बदलेगा, उसके अंदर तो जान ही नहीं होती, चाहेगा भी करवट बदलना नहीं बदल सकता, ताकत ही खत्म है बदन की। माल छूट गया उसका सदमा, औलादे छूट गई उसका सदमा, अजीज व अकारिब छूट गए दुनिया में उसका सदमा, तन्हा कब्र में है उसका सदमा, अंधेरी कब्र है उसका सदमा। इतने सदमे हैं। और अगर नमाजें छोड़ी होंगी, जमातें तर्क की होंगी, गीबत की होंगी, चुगली की होंगी, माँ बाप की नाफरमानी की होंगी, लोगों के दिलों को दुखाया होगा, हराम खाया होगा, हराम कमाया होगा, घर वालों को हराम खिलाया होगा, हराम कमाने की लोगों को तरकीबें दी होंगी, अल्लाह की नाफरमानी पे नाफरमानी की होंगी, उसकी वजह से अल्लाह अज़ाब में मुब्तला कर दे, वो अलग। सब कुछ छूट गया उसका सदमा तो अलग, वो तो हटा दीजिए। अगर अल्लाह अज़ाब में मुब्तला कर दे तो तब क्या करोगे, किसको पुकारोगे, कैसे बचोगे उस अज़ाब कब्र से, किससे मदद मांगोगे? और अगर पुकारोगे तो तुम्हारी सुनेगा कौन? कौन है जो तुम्हारी सुनेगा? मेरे भाइयों, इसलिए कोई नहीं सुनता अल्लाह रसूल के अलावा, इसलिए अल्लाह रसूल को राजी करो, नेक काम करो, ऐसे काम करो जिनसे हमारी कब्र को रोशन अल्लाह ताला कर दे। इंशाल्लाह एक वीडियो में इस पर भी बनाऊंगा कि कब्र को रोशन कैसे करे, और उन चीजों से बचो जिनसे बचने का अल्लाह और उसके रसूल ने हुक्म दिया है। आप देखें अज़ाब कब्र जो होता है वो किन चीजों की बिना पर होता है, वो कौन से असबाब है जिनकी बिना पर अल्लाह ताला कब्र के अंदर अज़ाब नाजिल करता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम सहाबा के हमरा एक जगह से गुजर रहे थे, 2 कब्रें थी वहां पर, अल्लाह के रसूल वहां पर रुक गए, हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ असहाब भी रुक गए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा से मुखातब होकर के कहा, ए मेरे सहाबा, क्या तुम जानते हो इन दोनों मुर्दों पर अजाब हो रहा है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दरख्त की टहनी मंगाई और दोनों कब्रों पर रख दिया। सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, ये टहनियाँ आपने क्यों रखी है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये टहनियाँ जब तक तरोताज़ा रहेंगी, इन दोनों कब्रों वालों की अजाब में अल्लाह कमी कर देगा। सहाबा ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, करम करे, मेहरबानी करे, ज़रा ये भी बता दे इन दोनों के ऊपर अजाब किस वजह से हो रहा है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि एक बंदा ऐसा है जो पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। जब वो पेशाब करता था तो पेशाब के जो छींटे उड़ते हैं उनसे नहीं बचता था। ज़रा अंदाज़ा करें, क्या हम भी बचते हैं पेशाब के छींटों से? और आजकल के तो मामलात ऐसे अजीब व गरीब है कि एक फैशन बन गया है खड़े होकर के पेशाब करना, खड़े होकर के पेशाब की जा रही है। स्कूलों के अंदर यही हाल है, कॉलेजेस के अंदर यही हाल है, एयरपोर्ट में यही हाल है, और जो टॉयलेट वगैरह वहाँ पर होती है बाकायदा निज़ाम होता है कि खड़े होकर के आदमी जो है वो पेशाब करे वहाँ पर, और फिर उसकी वजह से वो जो पेशाब जिस जगह पर गिरता है वो जगह भी सख्त होती है, जिसकी वजह से छींटे उछल करके पैरों पर आते हैं और जो पायजामा है या पेंट वगैरह पहनी है उस पर गिर जाते हैं, और आदमी बचने की कोशिश भी नहीं करता है और इसको मामूली सा समझा जाता है। पेशाब करने के बाद हाथ तो धोया जाता है, और हाथ जो ना धोए उसके ऊपर तो बड़ी तरह की बातें लोग करते हैं। बहरहाल धोना चाहिए, लेकिन हाथ के ऊपर तो कभी कभी ही पेशाब लगता होगा, उमूमी तौर पर नहीं लगता, उसको हाथ धोने का इंतजाम और एहतमाम है। लेकिन बाज़ाबता तौर पर हमारे पायजामे पर या पेंट पर या कुर्ते पर पेशाब के कतरे उड़ते हैं, उसके ऊपर किसी की तवज्जो नहीं होती, किसी की नजर नहीं होती। तो मेरे भाइयों, ये एक सबब है पेशाब के कतरों से न बचना, जिसकी वजह से अल्लाह ताला कब्र के अंदर अजाब नाजिल करता है। हजरत कतादा रदियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अजाब कब्र के 3 हिस्से हैं। 1/3 हिस्सा चुगली की वजह से, 1/3 हिस्सा गीबत की वजह से, और 1/3 हिस्सा पेशाब के छींटों से न बचने की वजह से होता है। तो पेशाब के छींटों से बचें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो दूसरा कब्र वाला है वो गीबत और चुगली किया करता था। जी हाँ, गीबत और चुगली की वजह से उसके ऊपर ये अजाब नाजिल किया जा रहा है। मेरे भाइयों, हजरत खलीफा, मेरे भाइयों,
تو بچیں چغلی سے اور پیشاب کے چینٹوں سے۔ خلیفہ عبد الملک کے پاس ایک بندہ آیا اور اس نے 5 قبروں کے حوال بتائے، جس کے اندر سے ایک قبر کا حوال میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے جب قبر کھودا، وہ کفن چور تھا، وہ کہتا ہے میں نے جب قبر کھودا تو میں نے دیکھا کہ ایک بندہ ہے جس پر اللہ کا عذاب ہو رہا ہے، اس کی زبان گدی پر آ گئی پیچھے۔ اس کا گناہ کیا تھا جانتے ہیں؟ اس کا گناہ یہ تھا کہ وہ کہتا ہے کہ اس کا گناہ یہ تھا، غیب سے آواز آئی، اس کا گناہ یہ تھا کہ وہ غیبت کیا کرتا تھا اور چغلی کیا کرتا تھا۔ اس وجہ سے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے یہ عذاب نازل کیا ہے۔ 4-5 لوگ بیٹھتے ہیں، چغلی شروع، غیبت شروع، اور اس گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھا جاتا ہے، جبکہ غیبت کرنا بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ کئی حدیثوں کے اندر اس کا بھی ذکر ہے کہ وہ بندہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے گا کچا، چغلی اور غیبت کرنے والا۔ تو چغلی اور غیبت سے بچے میرے بھائیوں، یہ بڑا جرم ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کروں میرے بھائیوں، حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ بے وضو نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز قبول نہیں ہوتی اس وقت تک جب تک کہ وہ وضو نہ کر لے، جب تک کہ وہ وضو نہ کر لے۔ ایک بندہ تھا، اس کو قبر میں دفنایا گیا، لوگ اس کو بڑا نیک اور پرہیزگار سمجھا کرتے تھے، اور جب اس کا انتقال ہوا تو لوگوں نے اس کو دفنایا اور لوگوں کا تصور تھا کہ یہ بڑا نیک اور پرہیزگار ہے۔ اس کو قبر میں رکھا گیا، فرشتے آئے، فرشتوں نے اس سے کہا کہ تجھے 100 کوڑوں کی سزا دی جائے گی۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے کیوں 100 کوڑوں کی سزا دی جائیں گی، میں تو پرہیزگار تھا۔ تو فرشتوں نے کہا اچھا ایسی بات ہے، کہا 50 کوڑے۔ اس نے کہا کیا میں پرہیزگار نہیں تھا، نیک نہیں تھا؟ وہ بندہ نیک تھا، پرہیزگار تھا، تو کیا میں نیک نہیں تھا، پرہیزگار نہیں تھا؟ تو اس طریقے سے فرشتوں سے اس کی باتیں چلی، تو بات 1 کوڑے پر آئی کہ ٹھیک ہے تجھے 1 کوڑا مارا جائے گا، اور 1 کوڑا اس کو مار دیا گیا۔ جیسے اس کو 1 کوڑا پڑا، اس کی قبر کے اندر آگ بھڑک اٹھی، اور جس کی وجہ سے وہ جل کر راکھ بن گیا اور زمین پر گر گیا راکھ بن کر کے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو پہلے جیسی حالت میں لوٹا دیا۔ تو اس نے سوال پوچھا کہ بتاؤ تو صحیح مجھے یہ عذاب کس وجہ سے دیا گیا؟ تو فرشتوں نے کہا اس وجہ سے کہ ایک مرتبہ تو نے بے وضو نماز پڑھی تھی، بغیر وضو کے تو نے نماز پڑھا تھا، اور ایک مرتبہ ایک بندے نے، ایک مظلوم شخص نے تجھ سے مدد مانگا تھا اور تو نے اس کی مدد نہیں کی تھی طاقت رکھنے کے بعد، اس وجہ سے تیری قبر میں عذاب نازل کر دیا گیا۔ وہ نیک تھا، پرہیزگار تھا، لیکن ایک مرتبہ بے وضو اس نے نماز پڑھ لی۔ اب ذرا اندازہ کرے، بے وضو نماز پڑھنا، جان بوجھ کر، ہمارے علماء فرماتے کہ جو بندہ جان بوجھ کر وضو نہ کرے اور نماز پڑھے بے وضو، اس نے کفر کیا۔ لیکن کبھی غلطی سے ہو گیا تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے اس کو عذاب میں مبتلا کر دیا۔ اللہ تعالیٰ اگر مکمل طور پر فیصلہ کرے تو کوئی بندہ بچ نہیں سکتا۔ اللہ فضل کرے اور فضل کر کے معاف کر کے جنت عطا کر دے، فضل ہے اس کا، کرم ہے اس کا، لیکن اگر اللہ فیصلہ کرے تو کوئی نہیں بچ سکتا۔ اور دیکھو میرے بھائیوں، اس چیز کا بھی اندازہ کرو کہ کیا ہمارا وضو درست ہے کہ نہیں ہے۔ اگر وضو درست نہیں ہے تو وضو تو ہوگا نہیں پھر، اور ہماری ساری نمازیں بے وضو ہے۔ اندازہ کرے، باریک چیز ہے، وضو سیکھے، بے وضو نماز نہ پڑھے۔ جلدی بازی میں ہمارے یہاں پر وضو ہوتا ہے، بھائی جماعت چھوٹ جائیں گی، رکعت چھوٹ جائیں گی۔ رکعت تو چھوٹتی ہے، چھوٹ جائے، لیکن اگر وضو آپ کا نہیں ہو رہا ہے مکمل تو سرے سے تو آپ کی نماز ہی شروع نہیں ہو رہی، نماز ہی نہیں شروع ہو رہی نا۔ اور پھر نماز ہی نہیں شروع ہو رہی تو وہ 1 رکعت کی بجائے آپ نے ساری نماز ڈال دی۔ تو وضو درست کرے، جلدی میں ارکان نہ چھوڑے وضو کے، جو اسٹیپ سے اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو کرے، مکمل طریقے سے کرے۔ دوسرا گناہ کہ اگر آپ میں طاقت ہے کسی کی مدد کرنے کی اور مدد آپ سے مانگ رہا ہے، آپ کے اوپر لازم ہے کہ آپ اس کی مدد کرے، ورنہ اس کی وجہ سے بھی قبر کے اندر عذاب ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میرے بھائیوں، نماز میں سستی کرنا۔ جی ہاں، نماز آپ پڑھ رہے لیکن نماز میں سستی اگر آپ کی ہے تو آپ دیکھیں، ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک لڑکی کا انتقال ہوا، اس کے گھر والوں نے جو ہے اس کو نہلایا، کفن وغیرہ پہنایا اور ڈولی میں اس کو ڈال کر کے لے جایا گیا قبرستان۔ ایک قبر کھودی گئی، اس قبر کے اندر اس کو اتارا گیا۔ اس کا بھائی اترا تھا اس کی بہن کو قبر کے اندر اتارنے کے لیے۔ اس کے بھائی کے پاس اشرفیوں کی تھیلی تھی، 50 اشرفیاں تھی اس کے اندر۔ جب وہ اس کی بہن کو دفنا رہا تھا
تو اس کی جو اشرفیوں کی تھیلی ہے وہ قبر میں گر گئی. اس نے قبر کو بند کر دیا, وہاں سے نکل گیا. اس کو پتا نہیں تھا کہ وہ تھیلی گر گئی ہے. وہ گھر پہنچا تو تب اس نے دیکھا تو اس کی 50 اشرفیاں نہیں تھی. تو وہ اس نے ڈھونڈا, لیکن پھر اس کو یاد آیا کہ ہاں وہاں پر گری ہوں گی, میں قبر کے اندر میری بہن کو اتارنے کے لیے اترا تھا, وہاں پر گری ہوں گی. ایک دوست کو ساتھ لیا, قبرستان پہنچا, قبر کھودا تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی بہن کی قبر کے اندر آگ بھر دی گئی ہے. اللہ اکبر, آگ اس کی بہن کی قبر کے اندر بھر دی گئی ہے. وہ گھر لوٹا دوڑتا ہوا قبر کو بند کر کے, اور اس کی امی سے سوال کیا, امی آخر بات کیا ہے کہ میری بہن وہ کون سا عمل کرتی تھی, وہ کون سا عمل تھا اس کا جس کی وجہ سے اس کی قبر میں آگ بھر دی گئی ہے. میں نے ابھی قبر دیکھ کر کے آیا, آگ تھی اس کی قبر میں. اس کی امی نے کہا کہ بات یہ ہے کہ تیری بہن نماز میں سستی کرتی تھی, نماز پڑھتی تو تھی لیکن سستی کرتی تھی, آرام سے اٹھتی تھی, آرام سے وضو کرتی تھی اور پھر نماز پڑھتی تھی. نماز میں سستی کرنے کی وجہ سے یہ سزا ہے. سرے سے جو نماز ہی نہیں پڑھتے ان کا حال کیا ہوگا, ذرا سوچو تو صحیح میرے بھائیوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ کرے. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نماز میں سستی کرنے کی وجہ سے اللہ عذاب قبر کے اندر ہم کو مبتلا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان گناہوں سے بچائے, بچنے کی توفیق عطا فرمائے.